ड्रामा सीरियल जानसार की आने वाली एपिसोड बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि अब दुआ ने अपनी चालाकी से सरफराज से सारे का सारा सच उगलवा लिया है, जिसके बाद वो सरफराज की वॉइस रिकॉर्ड करेगी और उसके बाद नौशेरवान के पास पहुंच जाएगी। तो अब नौशेरवान को जल्द ही कशमाला का सच पता चलने वाला है। तो अगर अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें। तो जैसा कि अब दुआ पर कोई भी यकीन नहीं कर रहा, क्योंकि सबको पता चल चुका है कि दुआ सरफराज से मिलने जाती है, इसीलिए हर किसी ने दुआ से बात करना छोड़ दी है। जहां फिजा का अलग ही मूड है और वो ये कहती फिर रही है कि उसे घर से निकाल दो वरना मैं यहाँ से चली जाऊंगी। बंदा इससे पूछे कि दुआ के नाम तो नौशेरवान ने घर कर रखा है और वो यहाँ से चली भी गई तो उसके पास रहने के लिए कोई ना कोई सहारा तो होगा, लेकिन उसके नाम पर क्या किया था सरफराज ने? कौन सा महल उसके नाम पर करवा रखा था जिसकी वजह से ये ऐसी बातें कर रही है और बार बार दुआ या घर वालों को घर छोड़कर जाने की धमकी देती रहती है। जहां अब दुआ भी उठ खड़ी होती है अपनी सच्चाई साबित करने के लिए। शुक्र है कोई दुआ ने भी हिम्मत पकड़ी और इसके दिमाग ने भी काम किया, वरना हमारे राइटर ने ड्रामा और पता नहीं कितना लंबा खींचना था अगर दुआ ये कदम ना उठाती तो। अब दुआ जैसे ही सरफराज से मिलने जाएगी तो सरफराज का सारा सच रिकॉर्ड करेगी। दूसरी तरफ दुआ का बाप भी नौशेरवान से मिलने के लिए उसकी ऑफिस पहुंच जाएगा, जहां वो नौशेरवान से बोलेगा कि तुम्हें और दुआ को आपस में बैठकर बात करने की कोशिश करनी चाहिए और कोई ना कोई हल निकालना चाहिए। ऐसे तो जिंदगी नहीं चलेगी, कब तक तुम एक दूसरे से भागते रहोगे? जहां फिर नौशेरवान बोलेगा कि आप मुझसे बड़े हैं और मैं आपकी बहुत ज़्यादा इज्जत करता हूं, लेकिन इस सब का मेरे पास कोई हल नहीं है। और फिर दुआ का बाप बोलेगा कि ऐसा कब तक चलेगा, तुम दोनों को इसका कोई ना कोई हल तो निकालना होगा। जहां पर नौशेरवान बोलेगा कि मेरे पास तो इसका कोई हल नहीं, अगर आपके पास है कोई हल तो मुझे बता दे, क्योंकि मुझे तो अब कुछ भी ठीक होते हुए नज़र नहीं आता और प्लीज़ मुझसे दोबारा इस बारे में बात मत करना, क्योंकि जो कुछ भी हो चुका है उसके बाद मुझे नहीं लगता कि हम दोनों दोबारा से कभी एक होंगे। जिसके बाद नौशेरवान दुआ के बाप को वहां से जाने के लिए बोल देगा और दुआ का बाप वहां से घर चला जाएगा। दूसरी तरफ अब सुंबुल के साथ भी मकाफाती अमल शुरू होने वाला है और अगले ही दिन सुंबुल की सास सुंबुल की माँ को अपने घर बुला लेगी और फिर सुंबुल की माँ पूछती है कि मेरी बेटी ने ऐसा क्या कर दिया शादी के दूसरे दिन, जिस पर सुंबुल की सास बोलेगी कि शादी के पहले दिन ही ये बच्ची 1 बजे उठी है। कौन सी बहू ऐसी होती है जो सारा दिन सोती रहती है? शरीफ घराने की लड़कियां ऐसी नहीं होती, आपने इसकी ये तरबियत की है कि सारा दिन सोती रहो। जहां अब सुंबुल की माँ को एहसास होगा कि उसने फिजा के साथ क्या कुछ नहीं किया। जब अपनी बेटी की सारी करतूतें आएंगी सामने तो उसके बाद सुंबुल की माँ की भी तबीयत अच्छी खासी सेट हो जाएगी। अब जो कुछ इन्होंने फिजा के साथ किया और अब वही कुछ सुंबुल के साथ भी होने वाला है, लेकिन वहाँ सरफराज को इन लोगों की बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता। उसे लगता है कि उसने यहाँ आकर अपना टाइम वेस्ट किया है, क्योंकि वो तो आजकल कशमाला से पैसे निकलवाने के चक्कर में फिर रहा है। सरफराज जैसे ही घर जाएगा वो आते ही कशमाला को फोन करेगा और बोलेगा कि मुझे पैसों की बहुत ज्यादा जरूरत है, इसलिए बेहतर होगा कि तुम मुझे कल मिलो और मुझे पैसे दे दो। जहां कशमाला बोलेगी कि मैं तुम्हें पहले ही समझा चुकी हूं कि अभी मैं तुम्हें पैसे नहीं दे सकती। जिस पर सरफराज बोलता है कि देखो, अगर पार्टनरशिप दुश्मनी में तब्दील हो गई तो बहुत ज्यादा खतरा हो जाएगा तुम्हारे लिए। जहाँ फिर कशमाला सरफराज को बोलेगी, ओ तो तुम मुझे ब्लैकमेल कर रहे हो, धमका रहे हो, धमकी दे रहे हो। जहां फिर सरफराज बोलेगा कि तुम्हें जो लगता है वो लगे, तुम्हें जो समझना है तुम समझो, मुझे तो पैसों की जरूरत है और कल हर हाल में मुझे पैसे मिल जाने चाहिए। जिस पर कशमाला बोलेगी कि मैं तुम्हें कोई पैसा नहीं दूंगी, तुम्हें जो करना है करो। जहां पर सरफराज बोलेगा, ठीक है, ये मशवरा तो तुम्हारा था कि जब मैं दुआ से मिलूं तो वॉइस रिकॉर्ड करूं, तो ये मशवरा मैंने सबसे पहले तुम पर ही अप्लाई कर लिया है। अगर तुम मुझे पैसे नहीं दोगी तो तुम्हारी जितनी भी कॉल रिकॉर्ड है वो सारी मेरे पास मौजूद है और मैं गजनवी को भेज दूंगा, और तुम जानती हो कि जब गजनवी को ये सब कुछ पता चलेगा तो वो तुम्हारा क्या हाल करेगा। जहां पर कशमाला बहुत ज्यादा डर जाती है और सरफराज की बात मान लेगी और बोलेगी कि तुम्हें कल पैसे मिल जाएंगे, लेकिन अगर तुमने मेरे साथ डबल गेम खेली तो याद रखना मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगी। सरफराज बिल्कुल ऐसा ही करता है, वो सोचता है कि डबल गेम मतलब फिर बोलेगा वो
کیا آئیڈیا دیا ہے کشمالہ بیگم تم نے؟ کیوں نہ میں دعا سے بھی پیسے لوں، کیونکہ مجھے اس میں کوئی انٹرسٹ تو ہے نہیں۔ اگر دعا نوشیروان سے طلاق لے بھی لیتی ہے تو اس سے میں کوئی فائدہ تو نہیں مجھے پہنچنے والا، کیونکہ مجھے تو دعا سے کوئی شادی کرنی ہی نہیں تھی۔ اس لیے بہتر ہے کہ میں دعا کو کشمالہ کی طرف کر دوں اور اس سے پیسے لے لوں اور اپنا راستہ صاف کر دوں، جس کے بعد وہ دعا کو فون کرے گا اور ملنے کے لیے بولے گا، جس کے بعد جیسے ہی دعا سرفراز سے ملنے آئے گی تو سرفراز کے منہ سے نکل جائے گا کہ کشمالہ اسے بہت بھاری رقم دے رہی ہے، جس پر دعا پوچھتی ہے کہ وہ تمہیں اتنی بھاری رقم کیوں دے گی، جہاں پھر سرفراز بولے گا یہ دیکھو میرے پاس اس کے خلاف ثبوت ہیں، جس کے بعد کشمالہ کی ریکارڈنگ کی گئی وائس وہ دعا کو سنائے گا۔ اس میں دعا سنے گی کہ سرفراز کشمالہ کو بول رہا ہوگا کہ دعا کو تم اسی لیے راستے سے ہٹانا چاہتی ہو کہ تم غزنوی کو پانا چاہتی ہو، جہاں کشمالہ بولے گی کہ ہاں میں دعا کو اسی لیے راستے سے ہٹانا چاہتی ہوں اور تم بھی دعا سے صرف دولت کے لیے شادی کرنا چاہتے ہو۔ تبھی دعا بھی انتہائی چالاکی سے سرفراز کی فون کی ساری ریکارڈنگ اپنے فون میں کر لیتی ہے، جس کے بعد مجھے تو ایسے لگ رہا ہے کہ دعا سرفراز کو پیسے دینے سے انکار کر دے گی اور اسے بولے گی کہ تم کشمالہ سے ہی پیسے لو، کیونکہ میرے پاس تو تمہیں دینے کے لیے کچھ بھی نہیں سوائے زندگی کی بھیک کے۔ اس کے بعد دعا نوشیروان کے پاس جائے گی اور اس سے ملے گی اور پھر دعا نوشیروان غزنوی کو ساری کی ساری وائس ریکارڈنگ سنا دے گی، جس میں سرفراز اور کشمالہ آپس میں بات کر رہے ہوں گے اور غزنوی کے سامنے کشمالہ اور سرفراز کی ساری سچائی کھل جائے گی، جس کے بعد دعا بولے گی کہ میں نے بولا تھا کہ میں آپ کو دھوکہ نہیں دے رہی اور نہ ہی میں نے آپ کو مارنے کی کوشش کی ہے، یہ سب کچھ کشمالہ کر رہی تھی کیونکہ اس کو میرا آپ کی زندگی میں ہونا اچھا نہیں لگتا اور وہ یہ چاہتی ہے کہ آپ مجھے طلاق دے دیں اور آپ اس کو اپنا لیں۔ اس لیے جو کچھ بھی ہو رہا تھا یہ سب کچھ کشمالہ کر رہی تھی اور سرفراز کو بھی اس نے اپنے ساتھ ملا رکھا تھا، جس کے بعد نوشیروان کو یہ ساری باتیں سن کر بہت زیادہ غصہ آتا ہے کشمالہ پر، لیکن ساتھ ہی ساتھ وہ بہت زیادہ افسردہ بھی ہوتا ہے اور شرمندہ بھی کہ اس نے دعا کے ساتھ یہ سب کچھ کیسے کر دیا، اس پر اعتبار کیوں نہیں کیا۔ دوسری طرف سنبل بھی اپنے سسرال سے جوتے کھائے گی اور گھر واپس آ جائے گی، تب جا کر اسے اس بات کا احساس ہوگا کہ اس نے اور اس کی ماں نے فضا کے ساتھ آج تک جو بھی کیا بہت غلط کیا۔ اب کشمالہ اور سرفراز کا انجام بہت زیادہ برا ہونے والا ہے، کیونکہ نوشیروان سائی کو کشمالہ اور سرفراز کا گھٹیا چہرہ دعا نے دکھا دیا ہے۔ کیا ہونا چاہیے کشمالہ کے ساتھ؟ کیا نوشیروان کو اسے طلاق دے کر اپنی زندگی سے نکال دینا چاہیے یا پھر اسے پولیس کے حوالے کر دینا چاہیے؟ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کومنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔